बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि खाना काबा के साए तले 3 बड़े इस्लामी ममालिक के दरमियान दिफाई माहिदा तय पा गया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने मक्का डिफेंस जॉइंट एग्रीमेंट पर दस्तखत कर दिए। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ, एक मुल्क पर हमला तीनों मुल्कों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन ने मक्का मुकरमा के कसरुल सफा में तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए। तीनों ममालिक ने मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात को वुसअत देने के अज़्म का इजहार किया। खाने काबा के साए तले इस्लामी दुनिया के 3 अहम ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के नए बाब का आगाज। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहदा तय पा गया। मुसल्लह जारियत अब किसी एक मुल्क का मसला नहीं। तीनों में से किसी एक मुल्क पर भी हमला हुआ तो वो तीनों ममालिक के खिलाफ हमला तस्वुर होगा। सऊदी वली अहद की मेजबानी में मक्का मुकर्रमा के कसरे सफा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर तुर्की रजब तैयब एर्दोआन ने मक्का डिफेंस ज्वाइंट एग्रीमेंट पर दस्तखत किए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहदे का मकसद किसी भी जारहियत के खिलाफ मुश्तरका दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाना है। सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई ताउन को मजीद फरोग दिया जाएगा। तीनों ममालिक ने मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात और देरीना दिफाई ताउन को वुसअत देने के अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात, दो तरफा बरादराना और दिफाई ताल्लुकात का जायजा लिया। खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल, दो तरफा ताउन, तिजारत और बाहमी शराकत दारी के फरोग पर बातचीत की गई। अहम मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी शरीक हुए। मक्का मुकर्रमा में कसरल सफा आमद पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, सऊदी वली अहद और तुर्क सदर ने इकट्ठे नमाज जुम्मा अदा की। खित्ते के अमन इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तानी वफ़द ने उम्रा भी अदा किया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की का तारीखी दिफाई मुआहदा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खैर मकदम, कहा अपने भाई मोहम्मद बिन सलमान और तैयब एर्दोआन के साथ मुआहदे पर दस्तखत करना एजाज़ की बात है। 3 बरादर इस्लामी ममालिक अमन सलामती के मुश्तरका आज़म पर मुत्तहिद हैं। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा हरम के साए में तय पाया। मुआहदा आइंदा नस्लों के लिए अमन की ढाल साबित होगा। मुआहदा उम्मत मुस्लिमा के अमन और खुशहाली का जरिया बनेगा। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की खिदमात को भी खिराज तहसीन पेश किया। कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अंतर काविशें मुआहदे में अहम रहीं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन कहते हैं मुश्तरका दिफाई मुआहदा अमन के ख्वाह तमाम बरादर ममालिक की शमूलियत के लिए खुला है। दिफाई मुआहदा मुश्तरका डेटरेंस पर मबनी है, सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को फरोग देगा। ये मुआहदा दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका इक़दामात को मजीद मजबूत बनाएगा। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची में मीर रजा केस, बुरसा के एतराज़ पर कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम के लिए 5 रुकनी बोर्ड को दोबारा 8 रुकनी बोर्ड में तब्दील कर दिया गया। डॉक्टर सुमैया सैयद कन्वीनर होंगी। मीर रजा के वालिद ने गुज़श्ता रोज़ मेडिकल बोर्ड की तब्दीली पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। कब्र कुशाई आज की जाएगी। कराची के नौजवान ताजिर मीर रजा की खुदकुशी या कत्ल, हाई प्रोफाइल केस में रोज नया मोड़। कब्र कुशाई आज होगी। मौत की वजह जानने के लिए नया बनाया गया मेडिकल बोर्ड पिछले से तब्दील। डॉक्टर सुमैया सैयद 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड की कन्वीनर होंगी। डॉ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर नसीम अहमद पैथोलॉजिस्ट के तौर पर फराइज सर अंजाम देंगे। डॉक्टर फराह वसीम बोच में बतौर फॉरेंसिक एक्सपर्ट, CPLC ऑफिसर आमिर हसन खान बतौर फॉरेंसिक आइडेंटिफिकेशन एक्सपर्ट शामिल। डॉक्टर कामरान, डॉक्टर श्रीचंद और डॉक्टर दानियाल मिर्जा भी बोर्ड मेंबर बरकरार। गुज़श्ता रोज 2 मुख्तलिफ मेडिकल बोर्ड्स की तश्कील पर मीर रजा के वालिद ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कब्र कुशाई रुकवा दी थी। 1 बजे रात के अंधेरे में माँ बाप को विदाउट कॉन्फिडेंस में लिए हुए एक रिपोर्ट निकाल दी जाती है कि ये पैनल है। फिर सुबह अभी जब हम इधर आते हैं तो इधर एक और तीसरी आ जाती है कल के लिए। तो कौन ऐसा बंदा है, किसको रोका जा रहा है, किसको बचाया जा रहा है, बेसिकली ये हुकूमत बता सकती है और CM साहब को बताना चाहिए। मेरा बेटा गया, मैं पीछे नहीं हटूंगा। बुरसा के वकील जबरान नासिर ने भी बोझ पर एतराज उठाया था। ये हमने अपना बयान दे दिया है मजिस्ट्रेट साहब के कहने पे IO को कि किसी सूरत हमें कबूल नहीं है, ना अपनी ओरिजिनल चार्ज की शक्ल में, ना किसी और कमेटी के मेंबर बन के, क्योंकि अभी तक हमें नहीं बताया गया कि वो पहले 8 रुकनी लोग क्यों फारिग किए गए थे। दूसरी जानिब मिलने वाला खौल फॉरेंसिक के लिए भेज दिया गया। पिस्तौल के फॉरेंसिक रिकॉर्ड और सिक्योरिटी कंपनी से मुतालिक मालूमात हासिल की जा रही हैं।
ہم غلط پوسٹ مارٹم رپورٹ پر اٹکے ہوئے ہیں۔ 10 دن کے بعد گولی کا خول کیسے مل گیا؟ میر رضا کی بہن الشبہ نے پولیس کی تفتیش پر سوال اٹھا دیے۔ سما سے گفتگو میں کہا موبائل یا ڈیجیٹل واچ کا ڈیٹا ڈیلیٹ کرنا ہوتا تو پاسورڈ کیوں بتاتے؟ ڈیٹا ڈیلیٹ ہوا ہوا اس کا، ایپل واچ کا کوڈ میں نے بتایا کہ یہ کوڈ ہے، آپ یہ کھولیں، میل کی چیزیں بتائیے کون سی وقت پہ کون سی میل آئی ہوئی، ایون فون کا میں کوڈ بتا رہی ہوں کہ فون کے یہ کوڈز ہیں، میں نے لکھ کے بھی دیے ہیں کہ آپ یہ کوڈز ٹرائی کریں، اس سے اوپن کریں تاکہ اس کا فون کھل سکے کسی طرح۔ اگر ڈیلیٹ کرنا ہوگا ڈیٹا، وائی وڈ وی وڈ ڈیلیٹ اے ڈیٹا جب ہم اپنے ہی بھائی کا جسٹس ڈھونڈ رہے ہیں؟ آئی تھنک سب اس کو دیکھ نہیں رہے تھے مرڈر اینگل سے، اس کو سوسائڈ اینگل سے ہی دیکھا جا رہا تھا، تبھی شاید اتنی کی انویسٹیگیشنس نہیں ہوئی ہیں۔ اگر شاید ڈے 1 سے تھوڑا فوکس کیا جاتا زیادہ کیس کے اوپر تو ہم 11th ڈے پہ بھی کھڑے ہو کے یہ بات نہیں کرتے کہ اس کی رپورٹ ہی غلط ہے۔ 10th ڈے پہ اس کا گن کا کھول ہوتا ہے، وہ 10th ڈے پہ مل رہا ہے جبکہ وہ جگہ بند بھی نہیں ہے، تو وہاں تو کوئی بھی رکھ کے جا سکتا ہے نا۔ وی آر ٹرسٹنگ دا سسٹم وتھ اٹ، بٹ بس مجھے یہ ہے کہ میرے بھائی نے سوسائڈ نہیں کیا ہے، میرے بھائی کا قتل ہوا ہے اور مجھے اس کا جواب چاہیے۔ اور کراچی کے علاقے کورنگی PNT کالونی میں مبینہ پولیس مقابلہ، 2 ڈاکوؤں کو شدید زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں راہگیر جاں بحق ہوا۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ راہگیر کو ڈاکوؤں کی گولی لگی ہے، تو مرنے والا عبید اللہ PNT کالونی کا رہائشی تھا۔ ڈاکوؤں سے 2 پستول اور 1 موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی گئی، پولیس کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ کراچی میں لٹیروں نے فلاحی ادارے کو بھی نہ بخشا، مسلح ملزمان کا سہراب گوٹ کے قریب عیدی ہوم پر دھاوا، 65 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ لوٹی گئی رقم ملازمین کو تنخواہ دینے کے لیے بینک سے لائی گئی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے IG سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی، رپورٹ کریں گے نوید کمال۔ کراچی میں ڈاکو بے لگام، فلاحی مرکز کو بھی نہ چھوڑا، سہراب گوٹ کے قریب ڈاکو ایدی ہوم میں داخل ہوئے اور 65 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ واقعے کی CCTV منظر عام پر آئی، جس میں پینٹ شرٹ میں ملبوس 4 ملزمان کو اسلحہ سمیت سینٹر میں داخل ہوتے دیکھا گیا۔ ایدی ہوم انتظامیہ کے مطابق ملازمین کی تنخواہ ادا کرنے کے لیے رقم واقعے سے کچھ دیر پہلے بینک سے لائی گئی تھی۔ شبہ ہے ملزمان میں ادارے کا موجودہ یا سابقہ ملازم شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے IG سندھ جاوید عالم اوڈو سے واقعے کی تفصیلی رپورٹ طلب کر کے ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم دیا۔ نوید کمال، سما، کراچی۔ اور حکومت نے پیٹرول 2 روپے 20 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا، ہائی اسپیڈ ڈیزل 1 روپے 50 پیسے سستا۔ نوٹیفیکیشن جاری، پیٹرول کی نئی قیمت 327 روپے 62 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 380 روپے 66 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی کے خاتمے کا مطالبہ، جماعت اسلامی سڑکوں پر نکل آئی۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ سمیت ملک بھر میں 510 مقامات پر احتجاج۔ حافظ نعیم نے لاہور میں خطاب کرتے ہوئے پیٹرولیم لیوی کو بھتہ قرار دے دیا، کہا عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں کم ہونے کے باوجود عوام کو ریلیف نہیں دیا گیا۔ انہوں نے اتوار کو وزرائے اعلیٰ اور گورنر ہاؤسز کے سامنے احتجاجی دھرنوں کا اعلان کر دیا۔